बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे कराची में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। रिजल्ट्स अनाउंस हो गए, इंतखाबात हो गए, लेकिन वाज़ेह अक्सरियत किसी जमात को हासिल नहीं हुई। यही वजह है कि मुख्तलिफ जमातें एक दूसरे पर अपने मैंडेट चोरी करने का इल्ज़ाम लगा रही हैं। कभी इलेक्शन कमीशन को इसका जो इल्ज़ाम है वो दिया जाता है, कभी दूसरी पार्टियों को इल्ज़ाम दिया जाता है, यहाँ तक कि मुख्तलिफ DROs के ऑफिस में जो है वो इस वक्त उनके दफ्तर के बाहर एहतजाज भी जारी है। और पहले हमने देखा कि कल रात गए अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने खिताब किया और ज़िला गरबी में जारी जो एक धरना था उसे ख़त्म करने का ऐलान तो किया, लेकिन साथ ही साथ ये कहा कि जी आज के दिन ये धरना ख़त्म किया जाएगा, कल 3 बजे दोबारा से ये धरना दिया जाएगा। दूसरी जानिब किमाड़ी में जो है वो इस वक्त सूरत हाल थोड़ी कशीदा हुई जब दो जमातों के कारकुनान जो हैं वो आपस में एक दूसरे पर नारेबाजी के साथ साथ दस्तो गिरेबां होने लगे। ये तसादुम इस कदर बढ़ा कि पुलिस को इंटरवीन करना पड़ा। पुलिस ने लाठी चार्ज की। मुख्तलिफ सियासी कारकुनान जो हैं वो सियासी पार्टियों के कारकुनान न सिर्फ ज़ख्मी हुए बल्कि उसके साथ साथ मीडिया के कुछ अफराद भी ज़ख्मी हुए, जिसमें एक निजी चैनल के कैमरामैन और रिपोर्टर को भी ज़रब लगी और वो इससे ज़ख्मी हुए। अब नाज़रीन, ये देखना होगा कि ये जो सूरत हाल अब डेवलप हुई है, जिसके बाद ये जो जिस तरीके से यानी जो सिचुएशन या जो एक पुरतशद्दुद वाक़यात हो रहे हैं ये नहीं होने चाहिए। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये दावा कर रही है कि उसे अक्सरियत हासिल है और मेयर जो है ना वो लाने में कामयाब हो जाएगी मुख्तलिफ लोगों की, यानी लोगों को मिला के, यानी पार्टियों को या आज़ाद उम्मीदवारों को। इसके साथ साथ आपको ये बताते चलें कि जो मेयर का इंतखाब है वो शो ऑफ हैंड से होना है, यानी हाथ बुलंद करके इंतखाब होना है। तो इसलिए सीक्रेट बैलेट अगर होता तो बहुत सी जोड़ तोड़ शुरू हो जाती, लेकिन फिर भी ये कहा जा रहा है कि जोड़ तोड़ हो सकती है। यानी अगर कोई पार्टी मेंबरान जो हैं वो चाहें कि मेयर बनाने के लिए किसी दूसरी पार्टी के उम्मीदवार को वोट दें तो ये भी मुमकिन है कि इस किस्म की भी कोई सूरत हाल सामने आए। इसके अलावा 11 नशिस्तें ऐसी हैं जिन पर अभी इंतखाब होना है, जो कि मुख्तलिफ उम्मीदवारों के इंतकाल की वजह से वहाँ इंतखाब नहीं हुआ था। साथ साथ रिजर्व सीट के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेक्रेटेरिएट में 22 जनवरी तक अपने कागजात नामजदगी जमा करा दिए जाएँ। नाज़रीन, साथ साथ आपको ये बताएंगे कि जो कश्मीर किमाड़ी के दफ्तर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान जो हैं वो आमने सामने आए और इसमें मुख्तलिफ जो है ना वो तसादम की सूरत भी। हमारे नुमाइंदे हफीज़ अंसारी जो हैं वो मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर किमाड़ी के दफ्तर पे, और हम उनसे जानना चाहेंगे कि इस वक्त क्या पोजीशन है, उनसे सूरत हाल जानेंगे। जी हफीज़ अंसारी साहब, क्या कहते हैं, क्या सूरत हाल है इस वक्त डिप्टी कमिश्नर किमाड़ी के दफ्तर में? जी हाँ, बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस वक्त पे DC किमाड़ी का ये ऑफिस है जहाँ पर मैं मौजूद हूँ और तकरीबन जो है 1.5-2 घंटे से ज़्यादा मुझे यहाँ पर हो चुके हैं। कशीदगी बरकरार है, कशीदगी बरकरार इस हद तक कहा जा सकता है कि अब तो यहाँ पर मज़ीद ये तैयारियाँ की जा रही हैं पुलिस की जानिब से भी, और मुजाहिरीन की तादाद भी जो है बढ़ती जा रही है कि पुलिस की जानिब से जो कोर्ट की कैदियों को ला जाने वाली गाड़ियाँ होती हैं वो भी ला दी गई हैं कि वक्त ज़रूरत गिरफ्तारी अगर हो तो उस वक्त जो उसमें गिरफ्तार करके मुजाहिरीन को ले जाया जा सके। वाटर कैनन भी यहाँ पर पहुँच चुकी है। इस तरह ये सूरत हाल अगर मज़ीद ख़राब हुई तो पुलिस ने जो है यह इशारा दे दिया है कि उनकी तरफ से तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं। आज जो यहाँ पर एहतजाज के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान यहाँ पर पहुँचे थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो यहाँ पर रहनुमा थे उनका ये कहना था कि वो यहाँ पर अपना जीता हुआ रिजल्ट लेने के लिए यहाँ पर आए थे, लेकिन यहाँ पर PTI के साथ उनका टकराव उस वक्त हुआ जब यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर अली जैदी और कराची के सदर बिलाल गफ्फार DC ऑफिस में दाखिल हुए। जिस वक्त वो DC ऑफिस में दाखिल हुए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से चोर चोर घड़ी चोर के नारे लगे। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी जो है मुखालफत में नारेबाजी हुई और फिर इन नारों के साथ साथ जो है तबादला
पथराव की सूरत में हुआ, एक दूसरे के ऊपर मुजाहिरीन ने पथराव किया और पथराव की शिद्दत इस कदर थी कि लोग उस वक्त जख्मी होकर गिरने भी लगे। और उस वक्त अली जैदी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं सिंध के, और कराची के सदर बिलाल गफ्फार और दीगर रहनुमा पे डीसी ऑफिस के अंदर खिड़की तोड़कर पिछली गली से बाहर निकले हैं। वहाँ से जो है फिर वो बामुश्किल जो है यहाँ से बाहर जाने में। अच्छा हाफिज अंसारी, मुझे ये भी बताइएगा कि हमारे कैमरामैन ताबिश भी इस जो तसादुम है, ये पुरतशद्दुद जो वाक़या है, इसमें जख्मी हुए हैं, किस तरह वो जख्मी हुए हैं, इस वक्त उनकी क्या सूरत हाल है? जी हाँ, उस वक्त जब यह मुजाहरा हो रहा था तशद्दुद, उस वक्त यानी कि ये पथराव हुआ है, एक दूसरे को पथराव होता है। उस वक्त जब ये कैमरामैन हमारा ताबिश फुटेज बना रहा था, फुटेज बनाने के दौरान जब पथराव हुआ मेरे साथ ही वो मौजूद था। उस वक्त उसके पत्थर जो है पाँव में आगे लगे, जिसकी वजह से वो गिर पड़ा और कैमरे को उसने बामुश्किल बचाया। और गिरने के बाद जो है फिर भी उसने जो है अपने फ़राइज़ अंजाम देता रहा है। और उस वक्त भी जो फुटेज आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे और देखी होगी कि उसी की बनाई हुई फुटेज है और अपने फ़राइज़ अंजाम देता रहा है। इस तरह हमारे 2 न्यूज़ चैनल के कैमरामैन भी जो है फ़राइज़ के अंजाम दही के दौरान जो है ज़ख्मी हुए हैं, जिनके सर में पत्थर लगा है। तो इस दौरान यकीनन जो है ऐसे वाक़यात की सूरत में मीडिया भी जो है हम देखते हैं इस खतरे से दो चार। अच्छा, बस मुझे आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा, मुझे बता दीजिएगा वजह क्या है, क्या नतीजा तब्दील किया जा रहा था? क्या पहले जिसको जीता हुआ कैंडिडेट करार दिया हुआ था उसको हराया जा रहा था, किसी और को जिताया जा रहा था? वजह क्या बनी? मतलब ये कह देना कि जी नतीजा तब्दील किया जा रहा था, ये कोई हतमी चीज तो नहीं होती ना? क्या कहेंगे इस हवाले से? ये एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से था। कल भी इन्होंने ये एहतजाज किया था किमाड़ी के एक वार्ड का। उनका ये कहना था कि पहले जो उनका फॉर्म दिया गया था उसमें उनका कैंडिडेट जीत चुका था, और लेकिन बाद में जो है रिकाउंटिंग के दौरान जो है उसको हरा दिया गया है, जिसके लिए उन्होंने कल भी एहतजाज किया था, आज भी एहतजाज किया था कि उस वार्ड का जो उनका कैंडिडेट है यूसी का नाजिम है के अहदेदार का उम्मीदवार था, तो उसको जो है उनका ये मुतालबा था कि उसको कामयाब कराया जाए। उसके लिए बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के यहाँ मौजूद थी, इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान के भी यहाँ पर बड़ी तादाद मौजूद थी। तो पहले तो एक दूसरे के खिलाफ नारे की शक्ल में यह तजाद हुआ, लेकिन फिर पथराव के बाद जो है हमने देखा तशद्दुद बहुत ज्यादा बढ़ गया था। पुलिस को बामुश्किल शेलिंग करके जो है हवाई फायरिंग करके जो है हालात पे काबू पाया है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज अंसारी साहब, आपने हमारे प्रोग्राम में के लिए वक्त निकाला। हम उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि हमारे कैमरामैन और दूसरे चैनल के जो कैमरामैन रिपोर्टर हैं उनको भी अल्लाह ताला जल्द सेहतयाब करे। नाज़रीन, अब हम बात करना चाहेंगे इसी हवाले से, हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर नेशनल असेंबली और रहनुमाएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गजाला सैफी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम गजाला सैफी साहिबा, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदद करने के लिए। जी गजाला सैफी साहिबा, कराची में जो मैंडेट आपको मिला, 40 सीटें मिली और उसमें जो है वो तमाम ही पार्टियां इस पर जो गिला करती नजर आती हैं, चाहे वो सबसे ज़्यादा सीटें हासिल करने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या जमात इस्लामी हो या आपकी जमात हो। हर शख्स का ये क्लेम था, दावा था कि शायद कराची का मैंडेट उसके पास आ जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट हासिल करने के लिए या छीनने का दावा जमात इस्लामी ने भी किया। उन्होंने अपनी विक्टोरियस स्पीच में ये कहा कि जी हमने उन तमाम इलाकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सफाया कर दिया जहां से वो दावा कर रहे थे। आप क्या समझती हैं? पहले तो मुझे बताइएगा कि क्या ये जो 40 सीटें हैं आप मुतमईन है इलेक्शन प्रोसेस से, और अगर नहीं है तो कितनी सीटें आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे इस इलेक्शन में? देखिए, पहली बात तो ये है कि कराची के अंदर सिंध के डायनामिक्स आप देख लीजिए कि जब भी सिंध में इलेक्शंस होते हैं तो सिंध के जितने भी लोग गरीब गुरबा हैं और जो इनके मज़ारे हैं, जो इनके काम करते हैं पीपल्स पार्टी के लोग, उनके पहले से इनके पास शनाख्ती कार्ड मौजूद होते हैं, उन्हें धमकियां मिलती हैं, और ये एक आम फैक्ट है, इसको कोई छुपाने वाली बात नहीं है। और सिंध की हमेशा इन्होंने सिंध के अंदर यही टप्पे लगा के इलेक्शंस जीतने की कोशिश की है और सिंध के ऊपर हावी होने की कोशिश की है। कराची के जो कहानी है वो फर्क है, क्योंकि कराची जो है वो सोचता है, समझता है, पढ़े लिखे लोगों का एक शहर है और यहाँ पर लोग अपने फैसले खुद करते हैं। यहाँ पे किसी को इजाजत नहीं होती टप्पे लगाने की। मगर अफसोस की बात यह है कि यहाँ पर भी इन्होंने हर दफा हर इलेक्शन में जहां इनकी जरा सी भी पहुंच हुई, जहां इनकी जरा सी भी ताकत हुई, वहां इन्होंने अंदर घुस के और ठप्पे लगाए और डब्बे बदले और सीलें तोड़ी।
یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، مگر اس دفعہ انہوں نے یہ تہیہ کیا تھا کیونکہ آپ کو پتا ہے اگر لوکل باڈیز الیکشنز کے اندر پاکستان تحریک انصاف جیت جاتی، جس کا یقین تھا کہ ہم جیتیں گے، اس پہ پھر انہوں نے یہ جو بےایمانیاں کی ہیں، جس پہ جماعت اسلامی بھی یہی کہہ رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف بھی یہی کہہ رہی ہے کہ انہوں نے بے ایمانی کی ہے، اور کھلی آنکھوں سے ہم نے دیکھا، ہم تو ایک ایک کانسٹیٹوئنسی میں ایک یوسی میں گئے، ہم نے جا کے دیکھا جس طرح سے الیکشنز ہو رہے تھے، جو ہو رہا تھا. تو ایک تو پہلے انہوں نے ڈرامہ کیا کہ جی الیکشن نہیں ہو رہے، پھر انہوں نے کہا ہاں جی ہو رہے ہیں کل. پورے جو پروسیس تھا الیکشن کا اس کو انہوں نے ختم کرنے کی کوشش کی، لوگوں کو یہ اطلاع دینے کی کوشش کی کہ الیکشن نہیں ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ٹرن آؤٹ کم ہوا. پھر انہوں نے اپنی جو انجینئرنگ کی عادت ہے انہوں نے وہ انجینئرنگ کی. اب یہ جو بے ایمانی ہے، یہ اس سے جیتنے کے بعد کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی یا حیدرآباد کے لوگ جو ہیں وہ ان کی اس دھوکہ بازی اور بے ایمانی سے مطمئن ہو جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا. تو ہمیشہ ایک شور و غوغا رہے گا، ہمیشہ پریشان رکھیں گے. غزالہ صاحب مجھے ایک بات یہ بتائیے گا، جی یہ والے انتخاب آپ سے جاننا چاہوں گا، مجھے ایک بات یہ بتائیے گا کہ اگر ہم الیکشن کیمپین پہ نظر ڈالتے ہیں، اگر آپ موازنہ کریں الیکشن کیمپین کا، تو جماعت اسلامی نے بہت بڑی الیکشن کیمپین چلائی، بہت عرصے سے الیکشن کیمپین چلاتے رہے. میری آپ کی پارٹی کے رہنماؤں سے بھی بات ہوئی، میں مختلف لوگوں سے بات کرتا رہا، آپ کے جو امیدواران تھے ان سے بھی میری اکثر گفتگو رہی ہے. 2 دن پہلے تک آپ کی پارٹی کو یہ یقین ہی نہیں تھا کہ الیکشن ہو جائیں گے. اب آپ سوچیں کہ 2 دن کی تیاری پہ آپ نہیں سمجھتی کہ آپ کو یہ جو یعنی ریزلٹس ملے ہیں یہ دراصل عمران خان کے بیانیے پہ ہیں، یہ صرف بلے پہ ایک جو ان کا اپنا ایک ووٹ ہے، ایک بلے کا جو ووٹ ہے وہ ملا ہے، آپ کے امیدواروں کو ووٹ نہیں ملے. عمران خان کا بیانیہ جہاں جہاں چلا وہاں سے آپ کو یہ ووٹ ملے. الیکشن کی کوئی کیمپین، امیدواروں کی کوئی تیاری نہیں تھی. کچھ حد تک دیکھیے میں آپ کی اس بات سے کچھ حد تک اگری کروں گی، مگر میں فلی اگری نہیں کروں گی اس بات کے ساتھ آپ کی، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں جماعت اسلامی نے اپنا کینڈیڈیٹ، انہوں نے اپنے ناظم کے نام سے کینڈیڈیٹ کھڑے کر دیے تھے اور اس وجہ سے امید یہ تھی ان کو کہ وہ الیکشن جیت جائیں گے. دیکھیے الیکشن کوئی بھی جیتے، الیکشن جو ہے وہ کسی کی میراث نہیں ہے. جب تک کہ آپ گراؤنڈ ریالٹی کو نہ دیکھیں، اندر کام نہ کریں، لوگوں کے ساتھ جڑے نہیں، تب تک آپ الیکشن نہیں جیت سکتے. کہیں نہ کہیں ہر پارٹی کی کوئی نہ کوئی غلطی، مگر پیپلز پارٹی نے کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا اور نہ کراچی پہ اس کا حق ہے. بے ایمانی کر کے، گھما کے اور ہر طرح سے لوگوں کے مینڈیٹ کو چرا کے انہوں نے اس طرح سے یہ الیکشن کرنے کی کوشش کی جس سے کوئی بھی پارٹی مطمئن نہیں ہے. تو پہلے اچھا 2 دن کا جو آپ کہہ رہے ہیں، اس سے پہلے کئی مہینوں سے آپ کو پتا ہے الیکشن کی ڈیٹ چینج ہوتی جا رہی ہے. 3 یا 4 دفعہ ڈیٹ چینج ہوئی. امیدوار جو تھے وہ اپنے پیمفلیٹس اور اپنے بینرز چھپواتے تھے اور اس کے بعد تاریخ بدل دی جاتی تھی، پھر ان کو نئی تاریخ کے حساب سے نئے بینرز، نئے پیمفلیٹس چھپوانے پڑتے تھے کیونکہ ان کی اپنی جیبیں جو تھیں وہ کمزور تھی. مگر اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ گراؤنڈ ریالٹی یہ نہیں تھی کہ پی ٹی آئی جیتے. گراؤنڈ ریالٹی یہ تھی کہ لوگ جڑے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ اور لوگ ہمیں ووٹ دینا چاہتے ہیں اور دینا چاہ رہے تھے، اور جس کو انہوں نے چرایا، مطلب یہ تو آپ کسی سے بھی پوچھ لیجئے کہ کیا کچھ نہیں کیا ہے انہوں نے. اور پھر الیکشن ریزلٹس ودہیلڈ کر لیے لاسٹ منٹ پہ. بھائی یوسیز کے ریزلٹس ہیں، 200 300 لوگوں نے، 500 لوگوں نے ووٹ ڈالا ہوا ہے، اس پہ بھی آپ ان کے ریزلٹس ودہیلڈ کر رہے ہیں. مطلب کچھ سمجھ میں نہیں آتی کہ اتنا زیادہ تعصب اس بات کا کہ ہم ہی سندھ پہ جیتیں گے، ہم ہی سندھ پہ قبضہ کریں گے، چاہے وہ انفیئر مینز ہو. اچھا غزالہ صاحب صاحب، چلیں آپ کی ساری باتیں بجائیں، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کے جو یعنی اچھے لیڈر اور ان کو آپ تقریباً یہ کہہ سکتی تھیں کہ میئر کا ان کو کینڈیڈیٹ سمجھا جا رہا تھا، خرم شیر زمان کو کیسے ہار گئے؟ مطلب کہا جاتا ہے کہ اگر ایک کینڈیڈیٹ جو کہ صوبائی اسمبلی کا وہاں سے الیکشن جیتا ہوا ہو اور وہ ایک یو سی کا چیئرمین نہیں بن سکتا، آپ یہی تو ایک چیز ہے جو کوسچن مارک بنتا ہے کہ ایک لیڈر پاپولر ہے کراچی کا، وہ گلی گلی کونا کونا گھمائے. میں نے اس کے ساتھ خود ڈور ٹو ڈور کیمپین کیا، نہ جانے کتنے فلیٹس میں، کتنے گھروں میں جا کے ہم لوگوں نے کیمپین ان کے ساتھ کیا ہے. نہ صرف میں نے بلکہ بہت ساری اور خواتین اور مردوں نے جو کینڈیڈیٹس تھے ان علاقوں کے خرم شیر زمان کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی ہم نے جا کے ان کے گھروں فلیٹس میں اور سب جگہ ہم نے کیمپین کیا تھا. مگر یہ بات بعید القیاس ہے کہ خرم شیر زمان اپنی یو سی سے نہ جیتے.
مطلب اس حد تک ذلیل کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی پی ٹی آئی تو بالکل ناکام ہو گئی. ایسا ممکن نہیں ہے. کل جب ریگولر الیکشنز ہوں گے تو یہی کینڈیڈیٹس ایمرج کر کے آئیں گے, دوبارہ جیتیں گے لمبے نمبرز کے ساتھ. مگر اس وقت یہ والی جو ترکیب انہوں نے چلائی ہے, اس کا مقصد ہے پاکستان تحریک انصاف کے نہ صرف کارکنوں کو, نہ صرف یہ کہ ان کے سپورٹرز کو, بلکہ ان کی لیڈرشپ کو بھی ڈی مورلائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے, جو ایسا ہوگا نہیں کیونکہ عمران خان ایک بہادر لیڈر ہے اور ان کے جو سپہ سالار جو عمران خان ہے اور باقی سب ان کے جو سپاہی ہیں وہ جٹے ہوئے ہیں اپنے کام پہ اور بالکل بھی نہیں ہٹیں گے. اور آپ اچھا مجھے بتائیے گا جی, اچھا میڈم مجھے بتائیے گا کہ اب کراچی کے بیشتر امیدواروں کے جو سیٹس ہیں ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا ہے, یعنی اب ان کا استعفیٰ منظور کیا گیا, الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا, اب وہ ممبر نہیں رہے, دوبارہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں خاص طور سے کراچی اور اسلام آباد کے جو رہنما ہیں آپ کی پارٹی کے, ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, اس پہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی اس طرح کی سلیکشن جو ہے نا بدنیتی پہ مبنی ہے. اگر آپ کی پارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ اگر استعفے منظور کرنی تو سب کے کر لیں, 120 اور بھی پڑھیں, لیکن یوں باقاعدہ چناؤ کر کے ایسے لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کرنا جو یا تو بہت ہی لائل تھے یا بڑے ایکٹیو تھے پارٹی کے اندر, کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیے نہ صرف یہ کہ لائل تھے اور ایکٹیو تھے, بلکہ وہ زیادہ تر اسپوکس پرسنز پہ نظر آ رہے تھے, ایکٹیولی سامنے نظر آ رہے تھے. اور میری یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ پہلے 11 کو رینڈملی چوز کر لیا ان کانسٹیچوئنسی سے جہاں پر یہ لوگ جو ہیں کم ووٹ لے کے جیتے ہوئے لوگ تھے ان کے, وہاں سے انہوں نے پھر اس کے بعد انہوں نے اب ایک دم سے یہ 35 لوگوں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا. اچھا میڈم مجھے یہ بتائیں کہ میڈم آپ کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اتنا لائل یا ووکل نہیں سمجھ رہے تھے یہ لوگ, ورنہ آپ کا بھی استعفیٰ منظور ہو جاتا. جی میرا تو نہیں ہوا, میں لسٹ میں دیکھ رہی تھی, میرا نام نہیں تھا, مگر یہ ہے کہ وہ پہلے بھی انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم قسطوں میں لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کریں گے. ٹھیک چلے ٹھیک ہے جی میڈم ایک بریک کی طرف جانا ہے. جی مجھے سے کوئی فاصلہ نہیں کیونکہ ہم اپنے استعفے دے چکے ہیں اپریل میں, مگر ایک انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جب اپریل کی دیے استعفوں کو ایک دفعہ بیچ میں مڈ میں ایکسپٹ کر لیتے ہیں ان میں سے 11 کو, اور پھر آپ ابھی آ کر ان میں سے آپ 35 کو چوز کر لیتے ہیں کہ جی اب تو یہ ناانصافی پہ ہے. تمام لوگوں نے ایک ہی طریقے سے استعفیٰ دیا تھا. جب آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں کے نمبر وار آ کے آپ لوگ استعفے دیں, بالکل ایک جو لیگل پروسیس تھا جو کہا جا رہا تھا, باقاعدہ اسپیکر کی جانب سے کہا گیا کہ ایک کو بلایا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا, پریشر تو نہیں ڈالا گیا, لیکن یہ طریقہ اڈاپٹ نہیں کیا گیا. بہرحال بہت بہت شکریہ غزالہ سیفی صاحبہ, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین ایک وقفہ لے گی, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر.